एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है एरीज, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए। हम देखेंगे कि दिसंबर के महीने में क्या सिचुएशन रहेगी। करियर और रिलेशनशिप दोनों को अलग-अलग से मैं एक्सप्लेन करूँगी। यूजुअली मेरे पास एक एक कार्ड होता है एडवाइस का, लेकिन इस रीडिंग में मैं डबल कार्ड्स यूज़ कर रही हूँ। 2 कार्ड्स हैं मेरे पास रिलेशनशिप के एडवाइस के लिए और 2 ही कार्ड्स मेरे पास मौजूद हैं करियर के हवाले से। तो ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल हैं पर्सनल रीडिंग के लिए, और ईयरली रीडिंग के लिए आप मुझे मेरे नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छा जी, स्टार्ट हम लेंगे एरीज़ के लिए, सन, मून एंड असेंडेंट, और विद द रिलेशनशिप एस्पेक्ट के क्या सूरत हाल है। ये ऐसे लोगों के बारे में इस दफ़ा बात हो रही है जो कि ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप का हिस्सा हैं। ये कमिटेड रिलेशनशिप भी हो सकता है, जैसे प्रॉपरली कोई मैरिड कपल है, और ऐसा भी हो सकता है कि कमिटमेंट जो है वो वर्बल लेवल के ऊपर है, और अभी या ये कह लें कि 2 लोग एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं, चाहे वो मैरिड नहीं भी हैं। तो लीगली अगर कोई रिलेशनशिप नहीं भी है तो भी एक कपल के तौर पे आप हैं। तो सूरत हाल यहाँ पे इस तरह की नज़र आ रही है कि जैसे जो एरीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा शिद्दत से एहसास हुआ है कि पर्सन और उनके दरमियान में एक गैप आ गया है, और ख़ास तौर पे ऐसा लगता है कि ये गैप पिछले कुछ अरसे के दौरान लास्ट मंथ ख़ास तौर पे जैसे बहुत ज़्यादा रहा होगा मसला। और इसकी एक वजह जो है वो काम हो सकता है कि एरीज़ लोग जो हैं वो अपने काम में इतने ज़्यादा बिज़ी हैं कि रिलेशनशिप के लिए या इस पर्सन के लिए उनके पास नहीं टाइम, और वो पर्सन जो है कॉन्टीन्यूसली अपने आप को इग्नोर्ड फील कर रहा है। यही वजह है कि दोनों के दरमियान में राब्ता जो है वो कमज़ोर हो गया है। अच्छा, लेकिन इस सब के बावजूद एरीज़ जो लोग हैं उनको शिद्दत से एहसास है कि दे आर मिसिंग दैट पर्सन। ये भी उनको एहसास है कि गैप जो है वो बढ़ता जा रहा है, और इस बात का भी उनको पता है कि उन्हें ये गैप जो है वो फ़िलअप करना है। चूँकि आपका रवैया पिछले कुछ अरसे में इस तरह का हो सकता है कि जो कि जिसकी वजह से पर्सन जो है वो खामोश हो गया है। मेरे पास यहाँ पे हाई प्रीस्टेस है और 4 ऑफ पेंटिकल्स है। ना सिर्फ वो आपसे बात नहीं कर रहे, बल्कि वो किसी किस्म की चीज़ें या इमोशंस भी आपके साथ शेयर नहीं कर रहे, और हो सकता है एक कंप्लीट साइलेंस टाइप की स्टोरी जो है वो बनी हो, कंप्लीट साइलेंस हो आप दोनों के दरमियान में। 8 ऑफ सोर्ड्स और 8 ऑफ पेंटिकल्स हमें ये बता रहे हैं कि ये एक लंबा अरसा हो सकता है जिसमें आहिस्ता आहिस्ता सिचुएशन जो है वो डिटेरियोरेट होती रही और एक गैप जो है वो बिल्टअप होता रहा। लेकिन 10 ऑफ पेंटिकल्स और 10 ऑफ कप्स हमें ये बता रहे हैं कि ये पर्सन जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। ना सिर्फ ये पर्सन इमोशनली बल्कि स्टेबिलिटी के हवाले से भी ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है, और इस बात का चांस मौजूद है कि ये बहुत ज़्यादा केयरिंग और नर्चरिंग है आपकी तरफ, और यही वो केयर और नर्चरिंग है जो कि अब आप बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, जिसकी डिज़ायर बहुत ज़्यादा यहाँ पे नज़र आ रही है। तो एक अच्छा, इसमें ये भी एक कुछ लोगों के लिए सूरत हाल हो सकती है कि आप दोनों के दरमियान में डिस्टेंस है। उस डिस्टेंस की वजह से भी एक गैप जो है वो कम्युनिकेशन का आ गया है। जैसे 2 लोग हैं, उनमें से कोई एक किसी और शहर में है, किसी और मुल्क में है, उसकी वजह से भी हो सकता है कि कोई ना कोई इमोशनल गैप जो है वो आ गया हो। तो बहरहाल ये सारी सिचुएशन है, लेकिन आपकी डिज़ायर है दोबारा से चीज़ों को रीस्टैब्लिश करने की, क्योंकि आपको उनकी ये केयर, उनकी ये नर्चरिंग, उनकी ये अफेक्शन जो है, यू आर मिसिंग दिस ऑल दीज थिंग्स। आपको पता है वो नाराज़ हैं, आपको पता है वो खामोश हैं, ठीक है। यू रियली नीड के ये सब चीज़ें जो हैं ये सेटल हो सकें। यहाँ पे वर्ल्ड का कार्ड है जो कि हमें ये बता रहा है कि आप दोनों के दरमियान में डिस्टेंस हो सकता है। 9 ऑफ पेंटिकल्स आपकी उदासी को, बेचैनी को शो कर रहा है। पेज ऑफ कप्स हमें बता रहा है दैट यू रियली वांट टू री एस्टैब्लिश द होल थिंग, और इसके लिए यकीनन आप हैं जो समझते हैं कि आपको स्टार्ट लेने की ज़रूरत है। अगर सॉरी करना है, मनाना है, कोई भी एक्शन लेना है, तो आपको एहसास है कि वो आपको करना है, लेकिन समहाउ आप फ़िलहाल अपने इमोशंस को लेके थोड़ा हैं कि आप एक्शन नहीं कोई ले रहे। और यही वो बात है जो कि एडवाइस के कार्ड में हमें यहाँ पे नज़र आ रही है। पहला एडवाइस का कार्ड है न्यू मून इन एरीज़ ही है, और कार्ड हमें कह रहा है इट्स टाइम टू टेक एक्शन।
اور خاص طور پہ وہ لوگ، یہ ان کے لیے بھی ہو سکتا ہے جو ایریز اسینڈنٹ ہیں، اور ان کے لیے بھی خاص طور پہ یہ ریڈنگ ہو سکتی ہے جو کہ ایریز مون کے والے لوگ ہیں. تو اٹس ٹائم ٹو ٹیک ایکشن کا مطلب یہ ہے کہ ابھی مزید اس چیز کو ڈیلے مت کریں، مزید ہیزیٹیٹ مت کریں. آپ کو فوری طور پہ یا اس مہینے کے اندر اندر ہی ان سے ریکنیکٹ ہونے کی، بات چیت کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کو ان سے ملنے جانا پڑتا ہے، سفر کر کے فزیکلی جانا پڑتا ہے، آپ کو وہ بھی جانا چاہیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان کو اپنے پاس بلا لینا جو ہے وہ زیادہ ایزی اور کنوینینٹ رہے گا اور زیادہ بینیفیشل ہوگا تو وہ بھی کیا جا سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کمیونیکیشن اپنی اتنی اوپن کی جائے اور اپنی فیلنگس کا اتنا اوپنلی اظہار کیا جائے کہ میٹافوریکلی آپ دونوں جو ہے وہ دوبارہ سے آن ٹریک جو ہے وہ ہو جائیں. یہاں پہ دوسرا ایڈوائس کا کارڈ جو ہے وہ پریئر کا ہے، اور یہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ ٹائم ایسا ہے جہاں پہ آپ جو کوشش کریں گے اس کا رزلٹ آپ کو فوری طور پہ مل جائے گا، جو مینیفیسٹ کریں گے اس کا رزلٹ آپ کو فوری طور پہ ملے گا. اور یہ بھی اس بات کا اشارہ ہے کہ اگر کہ یونیورس کی طرف سے آپ کے پاس سپورٹ ہے، اور یہ پریئر کا کارڈ جو ہے یہ اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ یونیورس کی طرف سے آپ کے پاس سپورٹ ہے، اور اگر آپ تھوڑی سی بھی کوشش کریں گے تو آگے سے بھی آپ کو دوسرے پرسن کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی پازیٹیو رسپانس ہی ملے گا. سو ٹائم ویسٹ مت کریں. اچھا جی، کریئر کے حوالے سے یہاں پہ جو صورتحال نظر آ رہی ہے، کریئر لگتا یہی ہے کہ آلریڈی بہت زیادہ آپ بزی ہیں، بہت زیادہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے اراؤنڈ ہو رہی ہیں. لاسٹ منتھ ہو سکتا ہے کہ کاموں میں کچھ رکاوٹ رہی ہو، لیکن اب جو ہے وہ اس مہینے خاص طور پہ پھر دوبارہ ورک لوڈ جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اچھی بات اس کے اندر یہ ہے کہ یہ وہ ورک لوڈ ہے جس سے ارننگ بھی ہے. اگر اوورآل آپ کو یہ لگ رہا تھا کہ پچھلے مہینے مطلب یہ تھا کہ اتنے زیادہ ارننگ نہیں ہو سکی، پیسوں کو بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کرنے کی ضرورت ہے، تو اس مہینے میں چیزیں کافی زیادہ سموتھ ہو جائیں گی، اور ارننگ کا جو چیپٹر ہے وہ یہ کہہ لیں کہ یا ارننگ کی جو سائیڈ ہے اس میں کافی زیادہ تیزی آنے کا امکان ہے. یہاں پہ میرے پاس آپ کے لیے ایڈوائس کا پہلا کارڈ جو ہے وہ والکینو کا ہے. چیزیں ایک دم ایکسپلوڈ ہو سکتی ہیں ان دا پازیٹیو سینس، کام ایک دم سے بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے، پروجیکٹس ایک دم سے بہت زیادہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ملیں اور آپ کو بڑی تیزی سے ان کو ریپ اپ کر کے یا کمپلیٹ کر کے دینا ہو. ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ دوسرا کارڈ جو ہے وہ فرسٹ چکرا آرک اینجل مائیکل کا ہے. یہ 35 نمبر ہے جو ریڈیوس ہو کے دوبارہ 8 پہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، سو یہ کام جو ہے یا یہ جو ایکشن ہے یہ لانگ ٹرم پروسیس ہے، یہ کوئی کوئک شارٹ ٹرم ٹائپ کا کام نہیں ہوگا. یہ ایسا پروسیس ہے یا یہ ایسا کام ہے جو کہ طویل عرصے چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے، لمبے عرصے کے لیے آپ کو پیسے ملتے رہیں گے اس سے. اور اس فرسٹ چکرا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایکشن اورینٹڈ چیز ہے. سو اگر آپ کو کوئی پروجیکٹس ملتے ہیں اس مہینے، جو ان سی بھی چیزیں مل رہی ہیں ان کے اوپر ڈیلے مت کریں، فوری طور پہ ایکشن میں آئیں، فوری طور پہ چیزیں کریں. اچھا، اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے کام کے حوالے سے یہ لگے کہ یہ پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو یہ کارڈ جو ہے فرسٹ چکرا کا یہ بھی ہمیں اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ جو بھی اپرچونیٹیز آپ کے پاس آ رہی ہیں وہ وہاں پہ یونیورس کی طرف سے آپ کو سپورٹ ہے. سو آپ کو ان کو گریب کرنا چاہیے اور فلی جو ہے ایکشن میں آ کے فوری طور پہ ان کے اوپر کام شروع کر دینا چاہیے. سو یہ والی بات کہ اٹس ٹائم ٹو ٹیک ایکشن اور فرسٹ چکرا، ٹھیک ہے، یہ دونوں چیزوں پہ، دونوں اسپیکٹس پہ، کریئر میں بھی ریلیشن شپ میں بھی، دونوں جگہ پہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کچھ لیڈ بیک ہو رہے ہیں، اگر آپ کچھ ڈاؤٹ فل ہو رہے ہیں تو ان ڈاؤٹس کو اور اس لیزینس کو، جو تھوڑا ہے تو نہیں ویسے لیزینس، لیکن اگر تھوڑا سا ڈیلے میں آپ جا رہے ہیں تو اس کو آپ اپنی زندگی سے ختم کریں اور فوری طور پہ چیزوں کو ٹیک اپ کر کے کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کریئر میں بھی کوئی نہ کوئی پارٹنرشپ کا فیکٹر جو ہے وہ رہے، کہیں نہ کہیں فیملی کی انوالومنٹ بھی نظر آ رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ فیملی کا کوئی پرسن ہو جس نے آپ کے ساتھ انویسٹ کیا ہو، تو یہ بھی کچھ معاملات کچھ لوگوں کے ساتھ جو ہیں وہ پرومیننٹلی نظر آ رہے ہیں. سو یہ تھی ریڈنگ یہاں پہ جو کہ ایریز لوگوں کے لیے تھی. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.